बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 जुलाई 2021 रोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं और सऊदी अरब की ख़बरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात होने वाली है शहजादा फैसल के दौरा इस्लामाबाद की, वैक्सीन की बात होगी, इसके अलावा फहस की बात करेंगे, छुट्टी वालों की, और भी अहम खबरें होंगी। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शहजादा फैसल बिन फरहान एक रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद पहुँच गए। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान एक रोज़ा दौरे पर आज इस्लामाबाद पहुँचे। इस्लामाबाद के नूर खान एयरबेस पर वज़ीर आज़म के नुमाइंदा ख़ुसूसी बराए मशरक़ वस्ता ताहिर अशरफी, वज़ारत ख़ारजा के हुकाम और पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ सईद अल मालिकी ने उनको खुश आमदीद कहा। वज़ारत ख़ारजा आमद पर जो वज़ीर ख़ारजा हैं शाह महमूद कुरैशी, उन्होंने उनको खुश आमदीद कहा। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात भी हुए हैं। इसके बारे में मज़ीद डिटेल आज रात के 12 बजे के न्यूज़ बुलेटिन में शाया की जाएगी। आपको बताते चलें, वैक्सीन की 2 करोड़ से ज़्यादा खुराकें दी जा चुकी हैं। वज़ारत सेहत सऊदी अरब में कोरोना वैक्सीन की 2 करोड़ 50 लाख से ज़्यादा खुराकें दी जा चुकी हैं। सरकारी खबरसार एजेंसी SPA के मुताबिक वज़ारत सेहत ने कहा, वैक्सीन लगवाने वालों में सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों की मजमूई तादाद शामिल है। सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद 587 कोरोना मराकज़ में वैक्सीन लगाने का अमल जारी है। इसके अलावा कोरोना वैक्सीन लगवाने वाले तलबा की तादाद 10 लाख से ज़्यादा हो गई। वज़ारत सेहत के मुताबिक 12 से 18 साल की उम्र के अफराद को वैक्सीन लगाने का अमल जारी है। उसके अलावा बताया गया कि जो मरीज़ हैं वो सेहत याब भी हो रहे हैं और वैक्सीन लगाने की तादाद में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। सऊदी अरब में फ़हस दौरी मराकज़ के औकातकार क्या हैं? सऊदी अरब के तमाम इलाकों में गाड़ियों के सालाना कंप्यूटर मुआयने, जिसको फ़हस दौरी के कहा जाता है, उसकी टाइमिंग के जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है। अखबार 24 अल मरसद के मुताबिक फ़हस के आला इदारे ने बयान में कहा कि रियाज के फ़हस दौरी सेंटर 1, सेंटर 2, जद्दा सेंटर 1, सेंटर 2, मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, दमाम, हफूफ, अबहा, ताइफ, तबूक, हाइल, अल-कसीम, अल-खरज, जज़ान, नजरान, जम्बो और हिफर अल-बातिन में जो सेंटर हैं सुबह 7 से रात 11 बजे तक, इतवार से जुमेरात तक खुले रहेंगे। बयान में कहा गया कि हफ्ते को सुबह 7 से रात 10 बजे तक फ़हस सेंटर खुले रहेंगे। इदारे का कहना है कि अलजोफ, बेशा, अलमजमा, अलबाहा, महाइल असीर, अर, अलकरियात, वादी अल-दफासर, खिफजी और अलखुरमा और रस के स्टेशन इतवार से जुमेरात तक सुबह 7 से दोपहर 4 बजे तक खुले रहेंगे, जबकि हफ्ते को सुबह 7 से दोपहर 2 बजे तक काम करेंगे। रेंट कार एजेंसियों के लिए मुश्तरका ई एग्रीमेंट के पहले मरहले पर अमल दरामद। सऊदी अरब की ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने 25 जुलाई से रेंट कार एजेंसियों के मुश्तरका ई एग्रीमेंट के पहले मरहले पर अमल दरामद शुरू कर दिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने इस बात का ऐलान अपने ट्विटर अकाउंट पर किया है। मुश्तरका ई एग्रीमेंट रेंट कार एजेंसियों को पाबंद करता है कि वो नकल पोर्टल के ज़रिए रेंट कार के तमाम एग्रीमेंट जारी करे। सऊदी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने कहा कि यह सर्विस लाइसेंस याफ्ता इदारों को मुकम्मल कानूनी तकाज़ों और शिकों के साथ एक जो एग्रीमेंट है वो जारी करने के काबिल बनाएगी। उनका कहना था कि इसके मुताबिक जो ई एग्रीमेंट से जो झगड़े हैं और जो मुतल्लिका हुकाम है उस पर बोझ कम होगा। बादलों में घिरे मुअल्लिक पुल पर वॉकिंग ट्रैक। सऊदी अरब में बाहा का मुअल्लिक पुल जो है वो मुहिम जो अफराद के लिए चैलेंज भी है और तफरीह का सामान भी। पुल पर चलने वाला एकदम खुद को बादलों में घिरा पाकर हैरत ज़दा रह जाता है। अल अरबिया नेट के मुताबिक बाहा म्यूनिसिपैलिटी ने बादलों में घिरे हवा में मुअल्लिक पुल पर वॉकिंग ट्रैक सियाहत के लिए आने वालों के लिए एक और खूबसूरत सहूलत फराहम की है। मुअल्लिक पुल का वॉकिंग ट्रैक जो है वो मुहम जो अफराद जो हैं उनको अपने शहर में गिरफ्तार कर लेता है, जहां वो ऐसी अछूती तस्वीर बनाते हैं जो उनकी याददाश्त से कभी नहीं मिट सकती। बाहा के रगदान पार्क में वाक़े मुअल्लिक पुल पर सियाहत के लिए जाने वालों की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। बाहा म्यूनिसिपैलिटी के सेक्रेटरी ने बताया कि यह मुअल्लिक पुल 100 मीटर लंबा और 13 से 15 मीटर ऊंचा है। उन्होंने बताया कि धुंध में घिरा हुआ वॉकिंग ट्रैक बाहा, दरे और रगदान के जंगलात पर साया फगन नज़र आता है। यहाँ सियाहत के लिए आने वाले बारिश और धुंध में खुद को घिरा पाकर बड़ा एंजॉय करते हैं। ये पुल अभी तजर्बाती मरहले में है, इसका बाकायदा इफ्तिताह नहीं हुआ। बादलों में घिरे हुए वॉकिंग ट्रैक पर चहलकदमी करने वालों का कहना है कि पुल के ऊपर से दिलकश और खूबसूरत मनाजिर कभी नहीं भुलाए जा सकते। छुट्टी पर गए हुए अफराद, इकामा और खरूज अदा एक साथ एक्सपायर होने पर क्या करें?
سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں جن پر عمل کرنا سب کے لیے لازمی ہے۔ حاجر اور اجیر کے حوالے سے بھی قوانین موجود ہیں، ان سے آگہی بھی ضروری ہے۔ محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے وزارت سے ایک شخص نے پوچھا ہے کہ کارکن کے خروج ہوتا اور اقامہ کی تاریخ ختم ہونے والی ہے، جبکہ اقامہ کی جو ایکسپائری تاریخ ہے وہ بھی ختم ہونے والی ہے۔ اقامہ کی ایکسپائری خروج ہوتا کی تاریخ سے 5 دن بعد کی ہے۔ موجودہ صورتحال میں اقامہ اور خروج ہوتا کی تاریخ میں توسیع کس طرح ممکن ہے؟ کیا پہلے خروج ہوتا کی مدت میں اضافہ کرنا ہوگا یا اقامہ کی؟ حکومت کی جانب سے ان ممالک کے لیے جن پر سفری پابندیاں عائد ہیں، یہاں یعنی وہ ممالک جہاں کرونا کے نئے کیسز کی وجہ سے مسافروں کے آنے پر پابندی ہے، کوئی رعایت دی گئی ہے۔ جب وزارت کی جانب سے بتایا گیا وہ ممالک جہاں سے مسافروں کے آنے پر تاحال پابندی عائد ہے، وہاں گئے ہوئے غیر ملکیوں کی واپسی اسی صورت میں ممکن ہوگی جب اس بارے میں سرکاری سطح پر اعلان کیا جائے گا۔ جہاں تک اقامہ اور خروج ہوتا کی مدت میں توسیع کا سوال ہے تو حکومت کی جانب سے سعودی عرب سے باہر کے ہوئے غیر ملکیوں کے اقامے اور خروج ہوتا کی مدت میں توسیع کے لیے جو آٹومیٹک طریقہ ہے وہ اختیار کیا جا چکا ہے، اور اس کے علاوہ جو آپشنل طریقہ ہے جو کہ آپ کے کفیل کے ابشر یا مقیم سے ہوتا ہے وہ بھی اختیار کیا جا سکتا ہے۔ یاد رہے کہ خروج ہوتا کی مدت اقامہ کی ایکسپائری تاریخ سے مشروط ہوتی ہے۔ اگر کسی کارکن کا اقامہ ایکسپائر ہو گیا ہو تو پہلے اقامہ کی فیس ادا کر کے اس کو تجدید کیا جائے گا، اس کے بعد چھٹی کی جو مدت ہے اس کو بڑھایا جائے گا۔ کارکن کے اقامہ یا خروج ہوتا کی مدت میں توسیع کفیل کے ابشر یا مقیم پورٹل سے ہی ممکن ہوگی، جس کے لیے فیس ادا کرنے کے بعد تجدید کی جا سکتی ہے۔ واضح رہے کرونا وائرس کی وجہ سے حکومتی سطح پر بیرون ملک کے ہوئے غیر ملکیوں کے اقاموں اور خروج ہوتا میں توسیع کی جو آٹومیٹک توسیع ہے وہ 31 اگست 2021 تک کر دی گئی ہے۔ سائق خاص فیملی ڈرائیور کے ویزے پر مقیم ایک شخص کی جانب سے جب وزارت سے پوچھا گیا کہ 2 مہینے بعد خروج رہائی پر پاکستان جانا چاہتا ہوں، اس صورت میں کیا مجھے کرونا ویکسین لگوانا ضروری ہے؟ جب وزارت کا کہنا تھا کہ سعودی عرب سے سفر کرنے کے لیے ویلڈ ایگزٹ ویزا اور ایئر لائن کی کنفرم ٹکٹ ہونا ضروری ہے، اس کے علاوہ جس ملک میں جانا ہے وہاں کے سفری قواعد کے مطابق عمل کیا جائے۔ لیکن ویکسین لگوانا ایک بہت اچھا عمل ہے۔ ویکسین اب دنیا میں آپ کو تمام جگہ پر ہر جگہ پر حالات کو نارمل کرنے کے لیے ویکسین بہت ضروری ہے۔ ٹریول کرنا ہو یا نہ کرنا ہو لیکن ویکسین لینا آپ کا فرض ہے۔ آپ کو فوری طور پر صحتی اپلیکیشن پر اپائنٹمنٹ لے کر ویکسین لے لینی چاہیے۔ آپ کو بتائیں گے سعودی شہری کو ہم وطن کے قتل پر سزائے موت دے دی گئی۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا کہ ہم وطن کے قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر سعودی شہری کو ریاض شہر میں موت کی سزا دی گئی۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا کہ سعودی شہری مشعل بن ناصر الدوسری نے جھگڑے کے بعد اپنے ہم وطن محمد بن مناہی الدوسری کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ سیکیورٹی فورس نے مفرور ملزم کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا، جہاں اس پر قتل کی جرم عائد کی گئی فرد اور اس کے علاوہ فوجداری عدالت نے الزام ثابت ہو جانے پر اس کو موت کی سزا سنائی تھی۔ سعودی انویسٹمنٹ فنڈ کی زیر ملکیت کمپنی کی انڈین ہیلتھ ٹیک پلیٹ فارم میں انویسٹمنٹ۔ سعودی عرب کی پبلک انویسٹمنٹ فنڈ PIF کی زیر ملکیت ایک کمپنی ایلم نے انڈیا میں قائم ٹیک ہیلتھ فیمی سی سیریز فنڈز میں $75 ملین کی انویسٹمنٹ کی ہے، جس کی سربراہی کھوسلا وینچرز اور اس کے علاوہ اویر لیفرگ انویسٹمنٹ نے کی ہے۔ خرطوم ایئرپورٹ پر 6 گھنٹے میں ایتھوپیا کے 12 طیاروں کی ہنگامی لینڈنگ۔ ایتھوپیا کے 12 طیاروں نے خرطوم ایئرپورٹ پر ہنگامی لینڈنگ کی ہے۔ ادیس ابابا کے ایئرپورٹ پر خراب موسم کی وجہ سے حد نظر 800 میٹر تک محدود ہو گئی۔ 6 گھنٹوں کے دوران 12 ایتھوپین طیاروں کی خرطوم ایئرپورٹ پر ہنگامی لینڈنگ اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ ہے۔ سوڈانی خبررساں ادارے کے مطابق ایتھوپین ایئرلائنز کے طیارے ایشیائی اور یورپی ممالک کے ایئرپورٹ سے ادیس ابابا جا رہے تھے۔ خراب موسم کے باعث خرطوم میں لینڈنگ کرنا پڑی۔ سوڈانی محکمہ شہری ہوابازی کے سربراہ ابراہیم عدلان نے کہا خرطوم ایئرپورٹ حکام نے انتہائی پیشہ ورانہ انداز سے ایتھوپین جتنے بھی طیارے تھے ان کی لینڈنگ کروائی تھی۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ آج رات 12 بجے کے نیوز بلیٹن میں بہت سی اہم خبریں شامل ہوں گی۔ فلائٹ سے متعلق بہت سی اپڈیٹ، آج کے سعودی عرب کے فارن منسٹر کا انٹرویو بھی شامل کیا جائے گا، تو رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن بھی دیکھنا مت بھولیے گا۔ ہمیں اجازت دیجیے، آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔